पाकिस्तान में नेशनल असेंबली में जो मुतनाज़ बिल पेश किया गया है अब्दुल अकबर चित्रालवी साहब की जानिब से, तो इस हवाले से इस वक्त जो हमारी गुफ्तगू का उन्वान है वो ये कि ये बिल फ़कत इनकी जानिब से नहीं बल्कि ये जमात इस्लामी की जानिब से है और जमात इस्लामी के सरबराह थे अब्दुल आला मौदूदी साहब। अब अगर ये लोग वाक़न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाब और उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन के खिलाफ इस बिल को पास कराने जा रहे हैं या चाहते हैं, तो हम इनसे सवाल ये करेंगे कि उलमाए देवबंद ने जो फतवे दिए हैं अब्दुल आला मौदूदी साहब के खिलाफ और उन्हें गुस्ताख रसूल भी कहा है और तौहीन सहाबा का मुर्तकिब भी माना है, तो क्या इन जमात इस्लामी वालों में और खुसूसन अब्दुल अकबर चित्रालवी साहब में इतनी गैरत और हया है, मर्दानगी है कि वो अब्दुल आला मौदूदी साहब की किताबों को बैन कराएं और उन पर लानत भेजें? और जिस तरह से अब तारीखी हकायक बयान करने वालों को कहा जाता है कि ये तौहीन कर रहे हैं और उन्हें कुफ्र तक की निस्बत दी जाती है, तो क्या ये अपने सरबराह को कह सकते हैं? क्या इनमें इतनी जुर्रत है कि उन मौलाना मौदूदी की किताबों पर बैन लगवाएं? और ये साहब यानी अब्दुल अकबर चित्रालवी और बाकी जमात इस्लामी वालों में एक बेगैरती नजर आती है, वो ये कि एक जानिब इस बिल को पेश कर रहे हैं और जाहिर ये कर रहे हैं जैसे कि ये एक आदमी ने पेश किया है, जब हकीकत इसके पीछे पूरी जमात इस्लामी है। और फिर इस बिल के पास होने पर सिराजुल हक साहब ने मुबारकबाद पेश की, लियाकत बलोच साहब ने मुबारकबाद पेश की। इससे वाज़ेह पता चलता है कि ये इनकी जमात की जानिब से है। एक गैर मारूफ और एक बेकार किस्म के आदमी के जरिए से इसको पेश किया ताकि जब दूसरे हलकों में जाएं तो कहें कि हमारा इस तासुब से कोई ताल्लुक नहीं। तो ये हम बताते चलें कि जमात इस्लामी दर हकीकत एक इंतहाई मुनाफिक किस्म की जमात है। इनके मुख्तलिफ शोबे हैं, ये हर तरह का काम करने को तैयार हैं। मिसाल के तौर पर यूनिवर्सिटी में एडमिशन के वक्त ये जमीयत के नाम से आते हैं, यौम इमाम हुसैन को ताराज करने के लिए यही लोग सिपाही सहाबा के नाम से आते हैं। ईरान वालों से एड लेने के लिए इनका अलग रंग होता है, पाकिस्तान में कत्ले आम के लिए इनके पास अलग ग्रुप्स होते हैं। जमात इस्लामी का ताल्लुक हर उस दहशतगर्द जमात से है कि जो इस्लाम का नाम लेता है। और फिर इनकी ये मुनाफिकत नजर आ रही है कि अपने एक आदमी के जरिए से, एक इंतहाई गैर मारूफ और बेकार किस्म के आदमी के जरिए से इसको पेश करवाया और उसके बाद ये सब लगे हुए हैं। अब हम तदरीजन बताते हैं मौदूदी साहब के खिलाफ जो फतवे हैं देवबंद के मदरसे के, इसी तरीके से उलमाए देवबंद के बाद फतवे आपके सामने बयान करते हैं। लेकिन ज़िम्नन इंशाअल्लाह इस मौजू को हम डिस्कस करेंगे कि अगर मौदूदी साहब की किताबें छपेंगी तो इसका मतलब है जो जो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए या असहाब के लिए कहा है वो कहना और लिखना तो कतन जायज होगा ही। इसी वजह से अब्दुल अकबर चित्रालवी साहब या सिराजुल हक साहब या लियाकत बलोच साहब जो है उन किताबों पर पाबंदी की बात नहीं कर रहे। अलबत्ता ये बात वाज़ेह है कि कुतुब अहले सुन्नत तौहीन रिसालत, तौहीन असहाब, तौहीन उम्महातुल मोमिनीन से भरी पड़ी हैं। यह सारा शोर उस गंद को छुपाने और दबाने के लिए है। आपके सामने वेबसाइट है देवबंद दारुल उलूम देवबंद की, और यहाँ पर वाज़ेह सवाल है कि मौदूदी साहब के बारे में, मौदूदी सहाबा के बारे में कैसा अकीदा रखते थे। अब इनके बारे में उलमाए देवबंद का देवबंद से जो फतवा आया है वो क्या है? मौदूदी साहब के अकायद और नजरियात जादे मुस्तकीम से हटे हुए हैं, अहले हक अहले सुन्नत व जमात से मुनहरिफ हैं। हजरात सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन की तनकीस और इन अकाबिर दीन पर बेजा इल्जामात लगाकर मौदूदी साहब मजरू करते हैं। गलत हवाले देकर भी ऐब जोई के नज़ायर इनकी कुतुब में बकसरत हैं। अब उसके बाद कहते हैं ओहद की शिकस्त का सबसे बड़ा सबब यह था कि मुसलमान सहाबा कराम ऐन कामयाबी के मौके पर माल की तमाम से मगलूब हो गए। अब ये बात तो मौलाना मौदूदी ने सही लिखी, लेकिन ये कहा जा रहा है कि ये एक तौहीन वाला मौजू है। तो यहाँ पर सवाल करेंगे कि अगर ये किताब छपेगी और ये वाला मौजू तमाम तफासीर अहले सुन्नत में है, तो इसका मतलब है कि ओहद में भागने वालों को लालची तो कहा जा सकता है, क्योंकि जब तक ये किताब आपकी छपती रहेगी, चाहे वो तफहीम कुरान हो चाहे खिलाफत मुल्कियत हो, इसका मतलब है ये तो कहा जा सकता है। अब उसके बाद दारुल उलूम इस्लामिया बिनौरी टाउन की वेबसाइट आपके सामने है। पहले नंबर पर सवाल है मौदूदी के अकायद क्या थे और क्या इनका अकीदा इन्हें कुफ्र तक पहुंचा देता है। तो यहाँ पर कहते हैं तकफीर मुस्लिम का मसला बहुत अहम और नाजुक है। हजरत इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह का कौल
قول ہے کہ اگر کسی کے قول میں 99 احتمالات کفر کے پائے جائیں اور ایک احتمال عدم کفر کا پایا جائے تو میں اس پر کفر کا فتویٰ نہیں لگاتا۔ اب اس کے بعد جو اصل جواب ہے، ہمارے اکابر نے مودودی صاحب کے بارے میں کفر کا فتویٰ نہیں دیا، تاہم ان کی عبارات میں انبیاء علیہم السلام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین پر تنقید کی گئی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ بنوری ٹاؤن سے فتویٰ آ رہا ہے مولانا مودودی صاحب نے انبیاء علیہم السلام اور صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم پر تنقید کی ہے۔ بس کیا عبدالاکبر چترالوی صاحب اور باقی علماء دیوبند ان کتابوں کو بین کرانے کی پہلے نمبر پر بات کریں گے یا نہیں کریں گے؟ کیونکہ مودودی صاحب تو ہے نہیں، ان کو جیل میں تو ڈالا نہیں جا سکتا، لیکن ان کتابوں کو تو بین کیا جائے۔ اور جو لفظ بھی کہا جائے کسی ایسے فرد کے بارے میں کہ جو تنقید کرتا ہے اصحاب پر، وہ لفظ استعمال کرنا چاہیے جماعت اسلامی والوں کو، خصوصاً سراج الحق صاحب کو اپنے مولانا مودودی کے لیے۔ مثال کے طور پہ کل سے ان کو کہنا چاہیے گستاخ نبی اور گستاخ صحابہ، یا کم سے کم یہ کہ تنقید کرنے والا انبیاء پر اور تنقید کرنے والا اصحاب پر۔ اب یہاں پر یہ فیصلہ کون کر رہے ہیں؟ علماء دیوبند، کیونکہ جب قانون بنے گا تو کون تشخیص دے گا کہ توہین کیا ہے؟ تو یہاں پر تو مودودی صاحب کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے کہ وہ تنقید کرتے ہیں اصحاب پر، تو آپ کیا کریں گے مودودی صاحب کی کتابوں کے بارے میں؟ مولانا مودودی پر علماء نے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا، البتہ ان کی تحریر میں بے شمار ایسی گمراہ کن باتیں پائی جاتی ہیں جو سراسر اسلام کے خلاف ہیں، اور علماء فن نے اس کی گرفت کی ہے، اور علماء پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ مودودی کی گمراہیوں سے عامت المسلمین کو آگاہ کریں۔ اب عامت المسلمین میں عبدالاکبر چترالوی صاحب اور لیاقت بلوچ صاحب اور سب سے بڑھ کر سراج الحق صاحب بھی موجود ہیں، یعنی علماء دیوبند آپ کو یہ حکم دے رہے ہیں کہ مودودی صاحب کی گمراہیوں کو آپ بیان کریں۔ اب آپ کے سامنے دارالعلوم اسلامیہ کا ایک اور فتویٰ ہے، اور ساتھ میں پورا ہم نے پیج آپ کے سامنے کر دیا ہے کہ مفتی محمد عبدالسلام چاٹگامی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ایک سوال کے جواب میں تحریر فرماتے ہیں، واضح رہے کہ مولانا مودودی صاحب نے انبیاء کرام علیہم السلام کی عصمت پر جو حملہ کیا ہے اور صحابہ کرام علیہم الرضوان کی عدالت پر جو زہر افشانیاں کی ہیں، ان کی وجہ سے مودودی صاحب رائے حق اور امت مسلمہ کے متفقہ مذہب سے ہٹے ہوئے گمراہی کی راہ پر گامزن تھے۔ یہاں پر بھی واضح ہو رہا ہے کہ مولانا مودودی انبیاء کرام علیہم السلام کی عصمت پر حملہ کرتے تھے۔ تو جناب سراج الحق لیاقت بلوچ صاحب اور یہ جو آپ کا ایک پٹھو ہے کہ جن کا نام ہے عبدالاکبر چترالوی، ان کے لیے یہ واجب ہو گیا ہے، کیونکہ وہ بھی دیوبندی ہیں، اس فتوے پر عمل کرنا کہ مولانا مودودی کے بارے میں کہیں کہ یہ شخص جو ہے انبیاء کی عصمت پہ حملہ کرتا تھا، اور کیا کہیں کہ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم پر زہر افشانی کرتے تھے، یعنی زہر پھینکتے تھے، سانپ کی طرح سے حملہ کرتے تھے۔ اب اس کے بعد کہتے ہیں اس لیے اکابر اور محققین علماء نے ان پر گمراہ ہونے کا فتویٰ دیا ہے، مگر کفر کا فتویٰ کسی نے نہیں دیا، لہٰذا اس وقت جو ان کے پیروکار ہیں ان کا بھی یہی حکم ہے، اللہ یہ کہ وہ مودودی صاحب کے گمراہ کن خیالات سے توبہ کر لیں فقط، واللہ اعلم۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ اتنی بات واضح ہے کہ ان کے پیروکاروں کو بھی حکم دے رہے ہیں، اور ان کے لیے بھی یہی، ان کے پیروکاروں کے لیے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ بھی گمراہ ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ان کے پیروکار ہیں، اور کیا ہے کہ یہ توبہ کر لیں۔ تو دیکھیں بنوری ٹاؤن کا فتویٰ ہے آپ کے لیے سراج الحق صاحب کے آپ گمراہ ہیں اور آپ توبہ کر لیں کیونکہ آپ مودودی صاحب کے ماننے والے ہیں، اور یہی فتویٰ ہے لیاقت بلوچ صاحب کے لیے، اور یہی فتویٰ ہے عبدالاکبر چترالوی صاحب کے لیے۔ اب ایک مقالہ ہے مودودی صاحب کے بارے میں محدث عصر یوسف بنوری صاحب کا۔ اب انہوں نے یہاں پر ان کی ایک کتاب سے حوالہ نکالا ہے، اور واقعاً وہ بڑا شرمناک حوالہ ہے، ترجمان القرآن جلد نمبر 85 اور شمارہ ہے اپریل 1976، بعنوان اسلام کس چیز کا علمدار ہے۔ مودودی صاحب کا مقالہ مطالعہ کیجئے، صفحہ نمبر 30 پر موصوف یوں رقم تراز ہیں، یعنی وہ کون؟ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ فوق البشر تھے، نہ بشری کمزوریوں سے بالا تر تھے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بقول مودودی صاحب بشری کمزوریاں تھیں، ویک پوائنٹ تھے، یعنی ایک عام آدمی کی طرح سے جو کمزوریاں ہوتی ہیں، اور ان کمزوریوں کو انہوں نے کوئی تعداد نہیں بیان کی، کمزوریوں کی حد حدود بیان نہیں کی، یعنی گناہ میں، شہوت میں، مختلف چیزوں میں عام انسانوں کی طرح سے تھے، کمزوریاں تھیں ان میں۔ تو اب یہاں پہ سوال ہوگا کہ مولانا مودودی کا یہ جملہ اگر ہندو اور عیسائی استعمال کر لیں کہ تمہارے نبی، تمہارے
हमारा जो नबी है उसमें इंसानी कमजोरियां पाई जाती थी और किस हद तक पाई जाती थी ये कुछ डिस्कस नहीं हुआ है। तो अगर मौदूदी साहब की किताब छपेगी तो उनको तो आप इमाम अपना मानेंगे, लेकिन अगर हिंदू और ईसाई कहेगा तो उसको कत्ल करेंगे आप। अब कमाल की बात यह है कि मौदूदी साहब पे कुफ्र का फतवा नहीं है, क्योंकि वो अपना आदमी है और पता है कि मौदूदी पे कुफ्र का फतवा लगाएंगे तो वो और खोल खोल के दिखा देंगे किताबें, और सारे उलमा ही फिर काफिर हो जाएंगे अहले सुन्नत के। अब यहाँ पर किताब है मौदूदी साहब अकाबिर उम्मत की नजर में। ये किताब लिखी है हजरत मौलाना हकीम मोहम्मद अख्तर साहब मुद्दज़िल्लहुल आली ने, और शेखुल हदीस हजरत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब ने इसको पसंद फरमाया कि भाई आपने तो बड़ा अच्छा काम किया है। तखरीज इस पर लिखी है अल्लामा असर मुहद्दिस कबीर हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिनौरी रहमतुल्लाह अलैह ने। कौन है? मुअस्सिस मदरसा अरबिया न्यू टाउन कराची व सदर वफाकुल मदारिस अरबिया व अमीर मजलिस तहव्वुस खत्म नबुव्वत पाकिस्तान। अब ये इनके लिए क्या फरमाते हैं? मौदूदी साहब के रसायल और मकालात व तालीफात में ऐसे खतरनाक मवाद और खतरनाक ताबीरात मौजूद हैं जिनसे जदीद नस्ल जो बाकायदा उलूम दीन से नावाकिफ हैं वो गुमराही व जलालत ही नहीं कुफ्र सरी में मुब्तला हो जाएंगे। बस आप हजरात यानी सराजुल हक साहब और लियाकत बलोच साहब और ये जो आपने एक अपना पॉपिट खड़ा किया है अब्दुल अकबर चित्रालवी, इनके बारे में फरमा रहे हैं कि ये लोग गुमराही में और कुफ्र सरी में मुब्तला हो जाएंगे। तो इसका मतलब वाकन हो गए होंगे आपके उलमा फरमा रहे हैं, और किसकी वजह से? मौलाना मौदूदी की वजह से। अशरफ अली थानवी साहब इनके बारे में 1957 में फरमाते हैं, मौलाना मौदूदी की बातों के बारे में फरमाया कि बातों को निजासत में मिलाकर कहता है, अहले बातिल की बातें ऐसे ही हुआ करती हैं, ये फरमाया और रिसाला बंद करके रख दिया। यानी जब थानवी साहब के सामने एक किताब पेश की गई, रिसाला पेश किया गया मौदूदी साहब को, तो उन्होंने फरमाया कि ये बातों को निजासत में मिलाकर पेश करता है। तो इसका मतलब है कि जो आपका जितना लिटरेचर है जमात इस्लामी का, थानवी साहब के बकौल कि ये निजासत मिला हुआ है। अब मौदूदी साहब के बारे में जो राय पेश की जा रही है वो है शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी के, जो इंडिया में दारुल उलूम के सरबरा थे और जवाहरलाल नेहरू के खास पिट्ठू थे, कायदे आजम के खास मुखालिफ थे, पाकिस्तान की बुनियाद के मुखालिफ थे, कायदे आजम को काफिर आजम कहते थे और पाकिस्तान को काफिरिस्तान कहते थे। और आज जो देवबंदी शोर मचा रहे हैं निजाम इस्लामी का, वो शोर मचाते थे सेकुलरिज्म। तो फरमाते हैं जमात इस्लामी और मौदूदी साहब के मुताल्लिक किसी साइल के जवाब में फरमाया कि ये जमात गुमराह जमात है, इसके अकायद अहले सुन्नत व जमात और कुरान व हदीस के खिलाफ हैं। इस जमात के साथ मिलकर काम करना और ताउन करना दुरुस्त नहीं है। बस तमाम देवबंदी जो इस वक्त साथ दे रहे हैं किसी भी एतबार से जमात इस्लामी का, तो आपके इमाम और पेशवा और बड़े आलिम के जिनको आप इमामुल हिंद भी कहते हैं, इमाम है, पता नहीं क्या क्या लक़ब देते हैं, कितनी करामतें बयान करते हैं, तो वो तो वाज़े कह रहे हैं कि जमात इस्लामी एक गुमराह जमात है और इनका साथ देना भी जो है वो सही नहीं है। इनके अकायद जो हैं वो अहले सुन्नत और जमात के नहीं है और कुरान व अहले सुन्नत के खिलाफ है। अब कुरान व अहले सुन्नत के खिलाफ है यानी कुफ्र है। और अब आपके सामने फतवा मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब दहलवी का, ये फरमाते हैं कि इनके मज़ामीन में बड़े बड़े उलमाए आलाम बल्कि सहाबाए कराम पर भी एतराज़ात हैं, इसलिए मुसलमानों को इस तहरीक से अलहदा रहना चाहिए और इनसे मेल झोल रब्त और इत्तेहाद ना रखना चाहिए। अभी आपके देवबंद के बड़े मुफ्ती आपको मुसलमान मानने के लिए भी तैयार नहीं है, यानी जमात वालों को तो कह रहे हैं कि ये एतराज करते हैं असहाब पर और मुसलमानों को चाहिए कि इनसे ना मिले, यानी इनको मुसलमान नहीं समझ रहे, तभी तो कह रहे हैं कि मुसलमानों को चाहिए कि इनसे ना मिलें, मुसलमानों को चाहिए कि इस तहरीक से अलग रहें और इनसे मेल झोल ना रखें और इत्तेहाद भी इनसे ना करें। अब फरमाते हैं कि प्रॉब्लम क्या है मौलाना मौदूदी के किताबों में और नजरियात में, इनके मज़ामीन बज़ाहिर दिलकश और अच्छे मालूम होते हैं, मगर इनमें वो बातें दिल में बैठती चली जाती हैं जो तबीयत को आजाद कर देती हैं और बुजुर्गान इस्लाम से बदजन कर देती हैं, यानी सहाबा से इनकी तहरीरें बदजन करने का सबब बनती हैं। अब आपके सामने फतवा है मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदलवी साहब का, और यह है 14 जुलाई 1957। तो ये फरमाते हैं मौदूदी साहब के बारे में कि मौदूदी जमात और जमात के लिटरेचर से आम लोगों पर ये असरात मुरत्तब होते हैं कि आइम्मा हिदायत से क्या मुराद, यानी आइम्मा हिदायत की इत्तबा से आज़ादी और बेताल्लुकी पैदा हो जाती है जो अवाम के लिए मोहलिक और गुमराही का बाइस है। जो हजरात इसको मामूली समझते हैं इनको गालिबन जमात के अफराद से इख्तिलात की नौबत नहीं आई, जिससे इनको मुफर्रतों का अंदाजा नहीं होता। बहरहाल ये नाकारा इस जमात में शिरकत या इनके लिटरेचर के पढ़ने को मुसलमानों के लिए इंतहाई मुज़र समझता है। तो आपके लिटरेचर के बारे में कांदलवी साहब का फतवा यह है
کہ یہ انتہائی مضر ہے۔ اب آپ کے سامنے گفتگو ہے اور نظریہ ہے مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی کا، اور اس میں مختلف چیزیں انہوں نے ڈسکس کی، لیکن جو سب سے اہم موضوع ہے اور واقعاً بڑا عجیب سا موضوع ہے، اور اس کے بعد تو جماعت اسلامی والوں کو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھل کے انکار کرنا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ یہ سنت نہیں ہے۔ تو یہ فرماتے ہیں کہ مودودی صاحب کی ایک رائے تھی، وہ کیا تھی کہ جو امور آپ نے عادتاً کیے، یعنی جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیے، انہیں سنت بنا دینا اور تمام دنیا کے انسانوں سے مطالبہ کرنا کہ وہ سب ان عادات کو اختیار کریں، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا ہرگز یہ منشا نہ تھا، یہ تحریف ہے جو دین میں کی جا رہی ہے۔ یعنی جماعت اسلامی والوں کو چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بس عادت کہہ کے چھوڑ دیں اور کسی سے نہ کہیں کہ اس پر عمل کرو۔ تو یہ آپ کے سامنے کچھ ہم نے پیش کیا کہ مولانا مودودی کے بارے میں، جماعت اسلامی کے بارے میں علماء دیوبند کا خصوصاً کیا نظریہ ہے۔ یہ اس وجہ سے ہم نے بیان کیا کہ بریلوی کے علماء تو ان کو بالکل اسلام ہی سے خارج سمجھتے ہیں، لیکن کیونکہ جماعت اسلامی والے اپنے آپ کو دیوبندی کہتے ہیں، لہٰذا ضروری ہے کہ دیوبندیوں کے فتوے دکھائے جائیں مولانا مودودی کے بارے میں۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس طرح سے توہین رسالت کے قانون کو مس یوز کیا جا رہا ہے اور سب پریشان ہیں کہ کبھی بھی کہیں بھی کچھ بھی ہو جاتا ہے، اس قسم کے قانون سے اور زیادہ حالات خراب ہیں۔ لیکن یہ ہم بتاتے چلیں کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے ذریعے سے آپ لوگ پاکستان میں دشمنان اہل بیت کے جرائم کو چھپا دیں گے اس عنوان سے کہ ان جرائم کو بیان کرنا توہین اصحاب ہے، یا جنگ جمل میں جناب عائشہ کے کاموں کو چھپا لیں گے یہ کہہ کے کہ امہات المومنین کی توہین ہے، لیکن دنیا میں سوشل میڈیا اور میڈیا اتنا آزاد ہو چکا ہے کہ اب ہر چیز سب کو پتہ چل جائے۔ یہ لہٰذا آپ بھول جائیں کہ پاکستان میں اگر آپ نے اس پر پابندی لگا دی تو آپ کے لوگوں کو اہل بیت پر ظلم کرنے والوں کا نہیں پتہ چلے گا، تو یہ آپ کی نادانی ہے۔ ان قریب ہمارے معصوم اہل سنت بھائی اور بہن پہچان جائیں گے کہ ہمارے نبی کی آل پر کن لوگوں نے ظلم کیا۔ خداوند تبارک و تعالیٰ کی، تمام ملائکہ کی، تمام انبیاء کی، تمام اوصیاء کی اور تمام مومن جن و انس کی لعنت ہو دشمنان رسول و آل رسول پر۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔